Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear student. I hope you all right at your home. उम्मीद करता हूँ आप सब लोग अपने घर में खैरियत से होंगे। कमर्शियल जोग्राफ़ी जो आपका मतलब सब्जेक्ट है उसमें एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है वर्ल्ड पॉपुलेशन। उसके बारे में आज हम पढ़ेंगे। चैप्टर 4 द वर्ल्ड पॉपुलेशन, लेक्चर नंबर 1। What is world population? World population. The current world population is 7.9 billion as of August 2021 according to the most recent United Nations estimate elaborated by World Meter. The term world population refers to the human population, the total number of humans currently living of the world. यानी दुनिया में इस वक्त जो मौजूदा आबादी है उसको वर्ल्ड पॉपुलेशन कहते हैं। यूनाइटेड स्टेट के जो है जो बिल्कुल करंट जो रिपोर्ट है उसके मुताबिक जो है इस वक्त वर्ल्ड पॉपुलेशन जो है यानी दुनिया की आबादी 7.9 बिलियन हो गई। ये मतलब रिकॉर्डिंग इसकी वो है मोस्ट रीसेंट जो है जो यूनाइटेड नेशन की जो वो है जो रिपोर्ट है उसके मुताबिक जो तादाद है इंसानों की वो ये है। और ये वर्ल्ड पॉपुलेशन जो है रेफर्स किसको करता है? ह्यूमन पॉपुलेशन। यानी वर्ल्ड पॉपुलेशन की जो तारीफ़ है वो ये कि दुनिया में मौजूदा जो आबादी है वो असल में वर्ल्ड पॉपुलेशन है। अच्छा, ये तो चीज़ हमारी हो गई जो है ना चैप्टर नंबर 4 के शुरू में ही, बिल्कुल मतलब पहली बेसिक चीज़ हो गई कि दुनिया के अंदर आबादी कितनी है। अब ये आबादी किस तरीके से मालूम करते हैं, इसकी जो है कुछ टर्म्स हैं वो उसको यूज़ करते हैं। तो डेमोग्राफी, the demography is the statistical study of population, especially human beings. Demographic analysis can cover whole society or groups defined by criteria such as education, nationality, religion, and ethnicity. डेमोग्राफी जो है इसकी ये मुख्तसर डेफिनेशन है जिसमें ये बताया कि ये स्टडी स्टैटिस्टिकल स्टडी है पॉपुलेशन की। उसमें ह्यूमन के जो इसमें सोसाइटी के अंदर जो और या ग्रुप्स है उसमें जो क्राइटेरिया वो उसके एजुकेशन के ऊपर है और उसकी नेशनलिटी, उसकी कौमियत के बुनियाद पर, मज़हब यानी रिलीजन के बुनियाद पर, और एथनिसिटी मतलब दूसरी अखलाकियात के बुनियाद पर इसको पूरा जो है इसका एक डाटा जमा किया जाता है। इसको डेमोग्राफी कहते हैं। फिर इसी तरह जो है इसमें नेक्स्ट चीज़ क्या है? डेमोग्राफी के बाद सबसे इम्पॉर्टेंट कंपोनेंट जो है जो वर्ल्ड पॉपुलेशन के अंदर है वो द बर्थ रेट। बर्थ रेट को मालूम करने का तरीका ये है, द नंबर ऑफ बर्थ per thousand individually annually within a population। ये मतलब इसकी डेफिनेशन है बर्थ रेट को इस तरीके से। इसी तरह जो है बर्थ रेट के बिल्कुल साथ साथ ही क्रूड रेट भी है, क्रूड डेथ रेट, द बर्थ रेट। The birth rate in a period is the total number of live births per thousand population divided by the length of the period in year। इसके बाद इसके में सेकंड चीज़ हो गई द क्रूड डेथ रेट।
The crude death rate. The crude death rate is the number of deaths occurring among the population of a given geographical area during a given year per thousand mid-year total population of the given geographical area during the same year. बर्थ रेट के अंदर जो है मतलब नंबर ऑफ लाइव बर्थ्स पर थाउजेंड पॉपुलेशन, ये यानी थाउजेंड पॉपुलेशन के अंदर जो है उसमें ये देखना है कि कितने जो है पैदाइश मतलब लोगों की हुई है, कितने बच्चों की पैदाइश हो गई, ये तकरीबन, और इसको डिवाइड करेंगे थाउजेंड से तो बर्थ रेट निकलेगा। क्रूड डेथ रेट ये कैसे निकलेगा? नंबर ऑफ डेथ उसी आबादी के अंदर थाउजेंड से जो है वो डिवाइड करेंगे तो नंबर ऑफ डेथ जो है वो भी मतलब सामने आ जाएगा उसी साल में ही, मतलब ये दोनों चीज़ें निकालेंगे। अच्छा, ये किस लिए ज़रूरी है? ताकि जो है वर्ल्ड पॉपुलेशन जो है यानी उसमें उसको मतलब किस तरीके से उसको मर्दमशुमारी किया जाए, सेंसस जो है वो किस तरीके से किया जाए, और डेमोग्राफी जो है जिसमें एनालिसिस करना है, उसके लिए ये सब चीज़ें मालूमात हासिल करना बहुत ज़रूरी है। ग्रोथ रेट का जो एक इक्वेशन है जिसका आगे जाके जिक्र होगा, उसके ये दोनों हिस्से हैं, जिसमें एक द बर्थ रेट है और दूसरा जो है ग्रोथ क्रूड डेथ रेट। ये चीज़ हो गई, दो चीज़ें मतलब हो गई। अच्छा, इसको सिंपली बर्थ रेट भी कहते हैं, क्रूड बर्थ रेट भी कहते हैं, इसी तरह जो है डेथ रेट भी कहते हैं और द क्रूड डेथ रेट, दोनों मतलब इसको कहा जाता है। और ये टर्म इसलिए इस्तेमाल होता है कि जब ग्रोथ रेट निकालना होता है तो उसकी पूरी एक इक्वेशन है, तो ग्रोथ रेट इक्वेशन में नंबर ऑफ बर्थ रेट भी मालूम हो और नंबर ऑफ डेथ रेट भी जो है उस आबादी की उस साल के अंदर मालूम हो, और नंबर ऑफ बर्थ रेट जो है उससे माइनस करेंगे नंबर ऑफ डेथ रेट। पॉपुलेशन ग्रोथ रेट। The annual average rate of change of population size for given country, territory, or geographical area during a specific period. It expresses the ratio between the annual increase in the population size and the total population for that year, usually multiplied by 100. Population growth rate is the percentage change in the size of the population in a year. It is calculated by dividing the number of people added to a population in a year. Natural increase plus net migration by the population size at the start of the year. Importance of population growth. As human population grow, human demands for resources like water, land, trees, and energy also grow. Population growth has relatively easy and inexpensive solution, and because population impact every environmental challenge, it is an essential element to achieve sustainability.
What is fertility? Fertility is the quality of being able to produce offspring through reproduction following the onset of sexual maturity. फर्टिलिटी जो है ये यूँ समझे कि ह्यूमन के अंदर जो क्वालिटी है अपने ऑफ स्प्रिंग को बढ़ाने की, वो मतलब इसमें बताया जाता है. ये भी मतलब सेंसस का एक हिस्सा है और साथ साथ में जो है ग्रोथ रेट में इसको भी शामिल किया जाता है. डेमोग्राफिक इक्वेशन, टोटल बर्थ माइनस टोटल डेथ प्लस माइनस नेट माइग्रेशन. ये डेमोग्राफिक इक्वेशन है जिसके बिना पर जो है ग्रोथ रेट भी जो है इसी तरह इसको कैलकुलेट किया जाता है. ग्रोथ रेट में परसेंटेज ऑफ बर्थ रेट और परसेंटेज ऑफ डेथ रेट और परसेंटेज जो है माइग्रेशन, नेट माइग्रेशन जो है वो निकाल दिया जाता है. इसमें जो है इमिग्रेशन और इमिग्रेट ये दोनों मतलब शामिल होते हैं नेट माइग्रेशन में. तो ये इक्वेशन है, इसके ज़रिए से जो है आप ये समझ लें कि एक किसी भी एरिया की जो है स्पेसिफिक टाइम में मतलब 1 साल के दौरान या 5 साल के दौरान उसमें टोटल कितने बर्थ हो गए, कितने मतलब शरह पैदाइश कितनी हो गई, और उसमें से जो है शरह अमवात यानी माइनस कर दिया डेथ रेट को, और उसमें प्लस माइनस नेट माइग्रेशन कितने लोग हैं जो बाहर से जो है एक सूबे से दूसरे सूबे में आए या एक कंट्री से दूसरे कंट्री में, और कितने लोग हैं जो मतलब चले गए इमिग्रेंट जो है वो करके यहाँ से चले गए किसी और एरिया में चले गए. इस सिचुएशन को जो है ना जब पूरा जो कैलकुलेट किया जाता है तो ये सेंसस के काम आता है और ये पता चल जाता है कि आबादी का साइज़ कितना बड़ा होगा और कितनी ज़्यादा आबादी है या कम आबादी है, ये सब चीज़ें इसमें मालूम चलती हैं. The general form of equation is the mass balance equation in which demographic equation is equal to total birth, total death plus minus net migration, where natural increase yani demographic equation is referred to the natural increase. Natural increase by birth, उस आबादी की कितनी जो है वह उसमें पैदाइश हो रही हैं उसको माइनस कर दिया डेथ से. और नेट माइग्रेशन एक में इमिग्रेंट हो गया और एक में इमिग्रेंट्स, दोनों को जो है मतलब उसमें से इसको माइनस कर दिया कि नंबर ऑफ पीपल्स कितने जो है एक कंट्री से दूसरे कंट्री में जो है आए यानी उस एरिया के अंदर, और उस एरिया से कितने लोग जो है उन्होंने नकल मकानी कर ली यानी उस एरिया को छोड़ के चले गए, ये इमिग्रेंट के अंदर शामिल होता है. तो इससे ये नेट माइग्रेशन पता चल जाता है, तो उस एरिया की सूरत हाल मालूम हो जाती हैं. तो ये सेंसस में काम आता है, ये पूरा डेमोग्राफिक इक्वेशन है, इसके ज़रिए से मतलब पॉपुलेशन ग्रोथ कितनी हो रही है ये मालूम हो जाते है. पॉपुलेशन ग्रोथ की क्या फ़ायदियत है कि जनाब उसको क्यों मालूम किया जाता है, तो वो इसलिए किया जाता है कि मुस्तकबिल में ताकि ह्यूमन जो है वो अवेयर रहे कि यहाँ पर कितनी जो है आबादी बढ़ सकती है और कितनी आबादी बढ़ रही है और अगले चंद सालों में ये आबादी कितनी बढ़ जाएगी. तो फिर उसी लिहाज से इंतज़ामात करना होगा, मतलब लिविंग स्ट्रक्चर को फिर आप इसी तरह सेट करेंगे, नंबर ऑफ़ हाउसेस बनाएंगे, फिर इसके बाद नंबर ऑफ़ टाउन्स बनता चले आएगा. जैसे जैसे आबादी बढ़ती रहेगी इसी तरह आप उसमें जो है ना नंबर ऑफ़ एरियाज़ को आप बढ़ाते चले जाएंगे, हाउसिंग स्कीम्स जो है वो बढ़ती चली जाएंगी, इंफ्रास्ट्रक्चर में चेंजिंग हो जाएगी. फिर इसके बाद सिर्फ यही नहीं, इकोनॉमिकल जो है पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत ज़रूरी है ताकि फिर जो है इकोनॉमिकल जो है स्ट्रक्चर आप बनाएं कि वो जो आबादी मौजूद है उनमें उनको कितनी जॉब देंगे, और बाहर से जो आबादी आ गई है आपके पास और आपके मुल्क में रह रही है तो उनको जो है आप किस तरीके से जो है वहाँ पर बसाएंगे
اور کس طریقے سے ان کو جاب دیں گے. تو یہ ساری, اور پھر اس کے بعد نمبر آف فیسلٹیز کو بھی آپ بڑھا دیں گے کہ جناب وہاں پر نمبر آف اسکولز بڑھ گئے, نمبر آف کالجز بڑھ گئے, اور نمبر آف جو ہے ہاسپٹلس یہ بڑھ گئے. ساتھ ساتھ میں جناب چونکہ اس علاقے میں رہ رہے ہیں تو اس علاقے کے اندر فیسلٹیز کو آپ بڑھاتے چلے جائیں گے. تو یہ گورنمنٹ یہ سارے کام کرے گی جب اس کے پاس یہ پورا ایکویشن جو ہے نا پورا اس کے سامنے ہوگا. سینسس جو ہے وہ ہر 10 سال کے بعد ہونا جو ہے نا, بہت ساری جگہوں پہ 10 سال بعد اور بہت ساری جگہوں پہ 5 سال کے بعد جو ہے وہ اس کو ضرور دیکھ لیتے ہیں. اور جو یورپین کنٹریز ہیں وہ 100 ایئرز تک کے جو ہے اس کی پلاننگ کر لیتی ہیں. تو اس ایکویشن کے تھرو جو ہے ان کو یہ پتہ چل جاتا ہے کہ کتنے لوگ دنیا کے اندر آ گئے موجود ہیں, مطلب شرح پیدائش, اور کتنے لوگوں کی ڈیتھ ہو گئی ہے, اور کتنے لوگ ہیں جو باہر ملک سے یہاں آئے ہیں یا ایک صوبے سے دوسرے صوبے میں آئے ہیں, اور کتنے لوگ ہیں جو یہاں سے دوسری جگہوں پر چلے گئے ہیں. اس طریقے سے جو ہے یہ پورے ورلڈ پاپولیشن کی ایک اسٹیٹسٹیکل جو ہے اسٹڈی ہو جاتی ہے ڈیموگرافک ایکویشن کے تھرو. ایک ڈیٹا پورا پتہ چل جاتا ہے. Doubling of a country. The rule of 70 is a way to estimate the time takes to double number based on its growth rate. The formula is as follows. Take a number 70 and divide it by growth rate. The result of the number of years required to double. For example, if your population is growing rate is 2%, divide by 70, then by 2. ڈبلنگ آف اے کنٹری جو ہے یہ اس کا ایک رول ہے, ایک میتھمیٹیکل اس کا رول ہے کہ جو گروتھ ریٹ آپ نے جو ہے نکالا, جو مطلب ڈیموگرافک آپ نے جو ہے پورا ایکویشن کے تھرو سے آپ نے کیلکولیشن کر لی اور گروتھ ریٹ آپ کے پاس آ گیا. گروتھ ریٹ جو ہے آپ نے پرسنٹیج جو ہے ڈیتھ ریٹ کی اور برتھ ریٹ کی آپ نے اکٹھا کر لی. برتھ ریٹ میں سے آپ نے مائنس کر دیا ڈیتھ ریٹ کو, اور مائنس کرنے کے بعد پھر آپ جو ہے آپ کے پاس جو ہے پلس مائنس جو ہے وہ نیٹ مائگریشن آ گیا آپ کے پاس, اور پھر اس کے بعد آپ کے پاس جو فائنل رزلٹ آیا اس کو آپ ڈیوائڈ کر دیں 70 سے. جب آپ ڈیوائڈ کریں گے 70 سے تو آپ لوگ ڈبلنگ آف ٹائم آپ کو یہ پتہ چل جائے گا کہ جناب 20 سال کے بعد یا 40 سال کے بعد اس جگہ کی آبادی کتنی ہو جائے گی. تو اس لحاظ سے آپ بندوبست کر سکتے ہیں. ورلڈ پاپولیشن کے اندر یہ سب سے اہم چیز ہے ڈبلنگ آف ٹائم. اس کا اصول یہ ہے کہ جو بھی رزلٹ گروتھ ریٹ کا آپ کے پاس آیا ہے اس کو آپ ڈیوائڈ کر دیں 70 سے. جب آپ اس کو ڈیوائڈ 70 سے کر دیں گے تو آپ جو ہے آپ کے پاس ڈبلنگ آ جائے گا. ڈبلنگ آپ کو پتہ ہے کہ یہ ڈبلنگ ہے کہ 2 + 2 = 4, 3 + 3 = 6, 5 + 5 = 10, 6 + 6 = 12. تو آپ کو یہ پتہ چل جائے گا کہ آپ کے پاس جو آبادی ہے وہ اس کی ڈبلنگ کتنی ہو گئی اور کتنی تعداد ہو گئی, یہ مطلب معلوم ہو جائے گا ڈبلنگ آف ٹائم سے. تو یہ صورتحال ہے جس میں مطلب ورلڈ پاپولیشن جو ہے اس کے اندر کتنی گروتھ ہو رہی ہے اور کس طریقے سے ہیومن جو ہے اپنی آبادی کو بڑھا رہا ہے. اور اسی طرح جب وہ کیلکولیٹ کر لے گا تو پھر اس کے بعد وہ مختلف قسم کی سہولتیں بآسانی جو ہے اس کو پرووائڈ کر سکتا ہے. اس کو یہ پتہ چل جائے گا فیوچر میں جو ہے کتنی آبادی اس کی ہو سکتی ہے. اس لحاظ سے پھر وہ تیاری کرے گا, اس لحاظ سے وہ نمبر آف ہاؤسنگ بنا دے گا, نمبر آف مطلب ہیلتھ پلاننگ کی طرف چل جائے گا, پھر اس کے بعد ایجوکیشنل پلاننگ کی طرف جائے گا, پھر اس کے بعد نمبر آف فیسلٹیز. اس ڈبلنگ ٹائم آف اے کنٹری کے ذریعے سے اس کو یہ معلوم چل جائے گا جو فیوچر کے اندر اس کو اپنی سہولتوں کو کس طریقے سے بڑھانا ہے. سینسس جس کو ہم اردو میں مردم شماری کہتے ہیں. سینسس از دا procedure of systematically calculating, acquiring and recording information about the members of a given population. ایک پاپولیشن جو ہے نا ایک حصے کا لے لیا, ایک زمین کے ایک جغرافیکل ایریا کا آپ نے ایک, اور اس کو آپ نے اس طریقے سے سسٹمیٹکلی آپ نے اس کو کیلکولیٹ کیا جیسا یہ ڈیموگرافی ایکویشن کو آپ نے جو ہے نا یوز کیا, اور اس میں آپ کو پتہ چل گیا جناب برتھ ریٹ کتنے ہیں اس آبادی میں,
اور 5 سال کے دوران سر برتھ ریٹ کتنا رہا، یا 10 سال کے دوران برتھ ریٹ کتنا رہا، پھر اس کے بعد ڈیتھ ریٹ کتنی ہو گئی اس آبادی کی، وہ آپ نے معلوم کر لیا. اور یہ ساری جو کیلکولیشن یہ جو ہے گھروں گھر جا کے معلوم کرتے ہیں پاکستان جیسے ملک میں. اور جو ہے جو مغربی ممالک ہیں اس میں تو ساری جو انفارمیشن ہوتی ہے وہ نیٹ کے اندر اویلیبل ہوتی ہے اور ساری جو ہے انفارمیشن موجود ہوتی ہیں. لیکن پاکستان جیسے ملک میں یا انڈیا جیسے ملک میں یہ باقاعدہ سینسس کا ایک عمل ہوتا ہے جس میں گھروں گھر جا کے یہ سب چیزیں معلوم کرتے ہیں کہ جناب نمبر آف ڈیتھ کتنی ہو گئی، نمبر آف برتھ کتنا ہے، ایک گھر کے اندر جو ہے کیا کیفیت ہے، مطلب نمبر آف برتھ کی، اور جناب شرح پیدائش کی کیا صورتحال ہے، اور اموات کی مطلب کتنے اموات ہو گئے اور شرح اموات کتنے ہو گئے، تو پھر وہ مائنس اس میں سے کر دیتے ہیں. پھر جناب کتنے لوگ ہیں اس گھر کے جو باہر ملک چلے گئے اور کتنے لوگ ایسے ہیں جو مطلب باہر ملک سے یہاں واپس آ گئے. تو اب یہ ساری چیزیں جو ہے مطلب سینسس کے اندر جمع کیا جاتا ہے تاکہ کیا ہو کہ مستقبل میں یہ پتہ چل جائے کہ ڈبلنگ کے فارمولے کے ذریعے سے کہ مستقبل میں کتنی آبادی ہو سکتی ہے، ایک مطلب امیج کیا جا سکتا ہے، ایک تصور کیا جا سکتا ہے کہ کتنی آبادی ہوگی. تو جس لحاظ سے آبادی ہوگی اسی لحاظ کے ذریعے سے وسائل بھی استعمال ہوں گے، اور نہیں جو ہے وسائل اگر نہ ہوں تو وسائل جو ہے مطلب ریسورسز پروڈیوس کیے جائیں گے، مختلف وسائل جو ہے وہ بنائے جائیں گے. اور پھر اسی طرح جو ہے مطلب آبادی جو ہے وہ اس کو ایسے نہیں چھوڑ دیا جائے گا، اور اس کی جو نمبر آف فیسلٹیز وغیرہ اس کو دیں گے، ہیلتھ فیسلٹیز ہو گئی، ایجوکیشنل فیسلٹیز ہو گئی، انفراسٹرکچر جو ہے وہ بن گیا. پھر اس کے بعد پلاننگ ہو گیا، اکانومیکل سسٹم یعنی امپلائی وغیرہ نمبر آف امپلائیز کتنے ہیں بڑھا دینی ہے وہ، پلاننگ فور ایجوکیشن، ایجوکیشن کے لیے مطلب کتنا وہ کرنا ہے، کتنے نمبر آف اسکول، کتنے نمبر آف کالجز کی ضرورت ہے، وہ مطلب ساری چیزیں. پھر اسی طرح جو فیوچر پلاننگ کے طور پر جو ہے نمبر آف ہاؤسنگ کتنا ہونا چاہیے، یہ ساری چیزیں صرف اور صرف یہ سینسس کے اوپر مطلب پورا ڈیپینڈ کرتا ہے. اور سینسس میں جو کیلکولیشن کی جاتی ہے وہ ڈیموگرافی ایکویشن، جو جیسا کہ آپ کو پہلے بتایا گیا، اس ڈیموگرافک ایکویشن کو اپلائی کر کے جو ہے اس کے ذریعے سے یہ معلوم چل جاتا ہے. تو یہ جو ہے آپ کے چیپٹر کا پہلا حصہ ہے جس میں آپ کو ان ساری چیزوں کی ڈیفینیشن آپ کو یاد کرنی ہے، اور یہ مطلب پوچھا جاتا ہے ایگزامینیشن میں. تو امید کرتا ہوں کہ آپ کی یہ سمجھ میں آ گیا ہوگا. اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اللہ نگہبان.